सात आदमियों में से किसी एक की भी अगर नीयत ये हो कि मैं तो गोश्त खाऊंगा, पैसे सस्ते पड़ रहे हैं, सस्ते पैसे में इतने इतने गोश्त मिल जाएंगे, तो दोस्तों एक की नीयत गलत और सातों की कुर्बानी खराब। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मेरा नाम अंजार अहमद और आप देख रहे हैं MDI वर्ल्ड मेरा दीन इस्लाम चैनल। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मेरा नाम मोहम्मद हुज़ैफ़ा और आप देख रहे हैं MDI वर्ल्ड मेरा दीन इस्लाम चैनल। दोस्तों, इस वीडियो को बनाने का मकसद ये है कि आप सब जानते हैं ईद उल अज़हा जो कि बहुत ही करीब है, उसी के मुताल्लिक़ हम कुछ बात करने जा रहे हैं। आज हम जानवरों के ऊपर बात करेंगे, उनके शराइत क्या है, उनके औसाफ क्या है, उसी के मुताल्लिक़ हम कुछ बात बताने जा रहे हैं। दोस्तों, बात यह है, शरई तौर पर भेड़, बकरी, भैंस, भैंसा, बैल, इन सब की कुर्बानी तो दुरुस्त है और इसके अलावा किसी जानवर की कुर्बानी दुरुस्त नहीं है। अब बात यह है कि भेड़, बकरी, बकरा और दुम्बा, इसके अलावा जो जानवर है उसमें 7 आदमी अगर शरीक हो जाएं और मिल करके अगर कुर्बानी करें तो ये भी दुरुस्त है। और बात यह है कि अगर किसी ने जब जानवर खरीदने के वक्त उन्होंने ये नियत की थी कि मैं इस जानवर को जो खरीद रहा हूँ, अगर कोई और मिल जाएगा तो मैं उसको भी शरीक कर लूँगा, तो उन्होंने जानवर खरीद ली और ख़रीदने के बाद कोई शख्स मिल भी गया और उन्होंने उसको शरीक कर लिया, तो ये भी दुरुस्त है। और ख़रीदने के वक्त ये नियत ही नहीं थी, ख़रीदने के वक्त उन्होंने ये नियत ही नहीं की थी कि जानवर तो मैं ख़रीद रहा हूँ और कुर्बानी जो करूँगा मैं पूरे ही जानवर का कुर्बानी करूँगा, उन्होंने ये नियत की थी। अब नियत तो ये की है कि जानवर मैं खरीदूंगा और रह बात मैं मुकम्मल जानवर का कुर्बानी करूँगा, और बाद में अगर वो किसी और को अगर शरीक कर ले तो क्या कुर्बानी होगी या नहीं? देखिए दोस्तों, देखा जाएगा कि खरीदने वाला अमीर आदमी है या गरीब आदमी है। अगर खरीदने वाला अगर अमीर आदमी है यानी उसके ऊपर कुर्बानी वाजिब है, तो वो अगर किसी और को भी अगर शरीक कर ले, चाहे नियत नहीं की है, किसी और को भी अगर वो शरीक कर ले तो कुर्बानी हो जाएगी। बेहतर ये है कि जब कोई जानवर खरीदे तो उसी वक्त नियत कर ले कि मैं इस जानवर को जो खरीद रहा हूँ, इस जानवर के अंदर किसी और को भी शरीक करूँगा। ये पहले ही नियत कर ले तो ज़्यादा बेहतर है। अगर नियत नहीं की, अगर किसी और को अगर शरीक कर ले बाद में, तो कुर्बानी हो जाएगी। और हाँ, अगर गरीब आदमी था यानी उसके ऊपर कुर्बानी वाजिब नहीं थी, तो उसके लिए दूसरों को शरीक करना जायज़ नहीं है, सिर्फ अमीर आदमी के लिए है। इसलिए कि गरीब के ऊपर कुर्बानी जब वाजिब ही नहीं है, जब वो किसी और को अगर शरीक करेंगे तो जायज़ कहाँ से होगी? और अमीर के ऊपर कुर्बानी वाजिब है, कुर्बानी करना वाजिब है। अगर वो कुर्बानी नहीं करेगा तो वो गुनहगार होगा और सुन्नत इब्राहीमी को वो तर्क करने वाला होगा। इसलिए हम सबको चाहिए कि हम सुन्नत इब्राहीमी को निभाएं और दूसरों को बताएं। अब बात यह है दोस्तों, कुर्बानी के जानवर खरीद करके लेके तो आ गए घर, अगर वो जानवर गुम हो गया तो फिर क्या किया जाए? चलिए, गुम हो गया, फिर एक जानवर खरीद करके लेके आया, यानी दूसरे जानवर को लेकर के आया कुर्बानी करने के लिए, फिर पहला जानवर मिल गया तो क्या करें? तो दोस्तों, अमीर आदमी एक ही जानवर की कुर्बानी करेंगे, अमीर एक ही जानवर की कुर्बानी करेंगे। और अगर हाँ गरीब हो, अगर कोई गरीब है जिसके ऊपर कुर्बानी वाजिब नहीं है, तो उसको दोनों जानवर को कुर्बानी करना उसके ऊपर वाजिब है। और अगर अमीर है तो दोनों में से एक जानवर को ज़बह कर दे, कुर्बानी कर ले, तो एक जानवर की कुर्बानी वो कर ले तो हक उनका अदा हो ही जाएगा। और ये बात, अगर गरीब है तो गरीब को दोनों जानवर की कुर्बानी करना होगा।
اور بات یہ ہے دوستو، قربانی جب اگر ہم کر لیتے ہیں، 7 آدمی اگر کسی جانور میں شریک ہے، بیل یا بھینسا، تو 7 آدمی جب شریک ہیں تو دوستو 7 میں سے کسی کی بھی نیت اگر گوشت کھانے کی ہوگی تو خدا کی قسم کسی کی قربانی نہیں ہوگی۔ اس لیے نیت گوشت کی نہیں، ثواب کی نیت ہو۔ قربانی جو ہم کرتے ہیں ثواب کی نیت سے، اس میں سے 7 انسانوں میں سے 7 آدمیوں میں سے کسی ایک کی بھی اگر نیت یہ ہو کہ میں تو گوشت کھاؤں گا، پیسے سستے پڑ رہے ہیں، سستے پیسے میں اتنے گوشت مل جائیں گے، تو دوستو ایک کی نیت غلط اور 7 کی قربانی خراب۔ تو نیت ثواب کی ہونی چاہیے، گوشت کی نہیں ہونی چاہیے۔ اور ہاں، جب گوشت تقسیم کریں تو دوستو بالکل ترازو میں ٹھیک تول کر کے بالکل تقسیم کریں۔ اگر کسی حصے میں گوشت زیادہ ہو جائے تو وہ گوشت سود کے حکم میں ہے، جس کا گناہ بہت سخت ہے، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے۔ اس وجہ سے 7 حصے برابر ہوں، نہ کمی نہ بیشی، اور 7 میں برابر گوشت ہوں، ٹھیک اندازے سے نہ دے، بالکل تول کر کے دے، کسی حصے میں زیادہ گوشت نہ ہو۔ اگر کسی میں بھی اگر زیادہ گوشت ہے تو وہ سود کے حکم میں ہے۔ تو دوستو اس سے ہم لوگوں کو بچنا چاہیے۔ اور ہاں، بکرا بکری سال بھر سے کم کی درست نہیں ہے، کم سے کم سال بھر کے تو ہونے ہی چاہیے بکرا بکری۔ اور یہ جو بیل وغیرہ جو ہے یہ کم سے کم 2 سال کے ہونے چاہیے، 2 سال کے ہونے چاہیے۔ 2 سال سے اگر کم ہے تو دوستو یہ درست نہیں، بہتر نہیں ہے۔ 2 سال سے اگر زائد ہے تو بہتر ہے۔ اسی طریقے سے اگر بھیڑ یا پھر دمبے اس قدر موٹا اور تازہ عوام کو لگے، اگر وہی جانور 6 مہینے کے وہ جانور ہے اور موٹا تازہ اس قدر ہے کہ وہ سال بھر کا معلوم ہوتا ہے، تو دوستو اس کو بھی قربانی کرنا، اس کو بھی ذبح کرنا قربانی کے لیے درست ہے۔ 6 ماہ کے بھیڑ یا دمبے اگر سال بھر کے اگر معلوم ہوتا ہو تو اس کو بھی اگر کوئی قربانی کرتا ہے تو یہ بھی درست ہے۔ تو دوستو امید کرتے ہیں کہ آپ سب کو یہ چند باتیں سمجھ میں آئی ہوں گی۔ اگر دوستو آپ کو اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اس ویڈیو کو اپنے پاس نہ رکھیں۔ جن بھائی کو اگر یہ ویڈیو نہیں معلوم ہے، ان سب باتوں کو نہیں معلوم ہے، تو وہ اس کے ذریعے سے ان باتوں پر عمل کریں اور اس ویڈیو کو لوگوں تک زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ہر موبائل میں پہنچنا چاہیے، اس لیے کہ عید الاضحیٰ قریب ہے اور لوگوں کو معلوم تو ہونا ہی چاہیے کہ ہمارا اسلام کیا سکھاتا ہے، ہمارا مذہب کیا سکھاتا ہے، مذہب میں قربانی کرنا کس طریقے سے اللہ کے رسول نے فرمایا ہے۔ تو دوستو امید کرتے ہیں کہ آپ سب کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے، تو آپ اس ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ چلتے دوستو، اب انشاءاللہ ہم اگلے ویڈیو میں ملتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔